बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पहली मरतबा पाकिस्तान, चाइना और ईरान ने एक साथ अफगान तालिबान हुकूमत पर हाथ डाल दिया है। जी हाँ नाज़रीन, पहली मरतबा इतना बड़ा कदम उठाया गया है। इन ममालिक के अंदर दहशत गर्दी करवाने वाले ग्रुपों के हवाले से अहम तरीन इंकशाफात सामने आए हैं। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन, डेरा गाजी खान में शहीद होने वाले 10 पुलिस एहलकारों के जो उन हमलों के ज़िम्मेदारान हैं, उन तक भी इदारे पहुँच चुके हैं। इसकी तमाम तर तफ़सीलात आपके साथ शेयर करेंगे। और नाज़रीन, इसके साथ ही अमरीका और भारत का पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी के घिनौने खेल में किरदार भी बेनकाब हो गया है। वीडियो की तफ़सील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान के अंदर आज एक बड़ा अफसोसनाक वाक़या पेश आया था। वाक़या जो है वो अर्ली मॉर्निंग का यानी सुबह 3 बजे का था कि जब डेरा इस्माइल खान के इलाके में द्राबन का इलाका था और चौधवान जो थाना है वहाँ पर दहशतगर्दों की जानिब से मुख्तलिफ खुदकार हथियारों के साथ हमला किया गया। और नाज़रीन, उस हमले के अंदर 10 पुलिस एहलकार शहीद हुए और 6 ज़ख्मी हो गए। शहीद होने वालों में 6 जो हैं वो एलीट फ़ोर्स के जवान हैं और बाकी दीगर पुलिस एहलकार हैं। बहरहाल नाज़रीन, ये अफ़सोसनाक वाक़या सिर्फ़ यहाँ पे पेश नहीं आया बल्कि एक और मुकाम पे पाकिस्तान की मुसल्लह अफ़वाज और दहशतगर्दों के दरमियान भी फायरिंग का तबादला हुआ है, जिसमें दहशतगर्दों की कोशिश थी कि पाकिस्तान की मुसल्लह अफ़वाज की चेक पोस्ट पे हमला किया जाए, लेकिन वो उसमें कामयाब ना हुए और दुम दबाकर भाग निकले। कई उनमें से ज़ख्मी भी हुए। लेकिन दहशतगर्द जो है वो अंधेरे का फ़ायदा उठाकर भाग निकले। दूसरी जानिब नाज़रीन, ये जो अफ़सोसनाक वाक़या पेश आया है, ये अभी नहीं आया बल्कि पिछले चंद दिन से आप देखेंगे तो मतवातर पाकिस्तान के ऊपर दहशतगर्दाना कार्रवाइयाँ होना शुरू हुई हैं। आम लोगों पर हमले शुरू हो चुके हैं, ख़ास तौर पे जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, उनके जो कैंडिडेट्स हैं, उनके ऊपर हमले हो रहे हैं। और कल अदम तंज़ीमें, जो दहशतगर्द तंज़ीम है, उसकी ज़िम्मेदारी कबूल भी कर रही हैं। नाज़रीन, एक तो ये बात ज़हन में रहे कि जो मौजूदा पाकिस्तान के हालात हैं, इनसे दुश्मन फ़ायदा उठाने की कोशिश कर सकता है, क्योंकि जो भी कार्रवाई होती है उसका डायरेक्टली अवाम की जानिब से जो रिएक्शन दिया जाता है वो बड़ा अफसोसनाक होता है और वो बड़ा ही परेशान कुन है कि वो इदारों पर उसका इल्ज़ाम लगाकर उसके ज़िम्मेदार उनको समझते हुए उनके खिलाफ अपना एग्रेशन निकालना शुरू कर देते हैं। और यही दुश्मन चाहता है, यही दुश्मन के मंसूबे हैं कि पाकिस्तान के अंदर इस तरह के हालात पैदा किए जाएं कि अनारकी फैल जाए। बहरहाल नाज़रीन, पाकिस्तान की मुसल्लह अफ़वाज और सिक्योरिटी मेंटेन करने के इदारे जो हैं वो अपनी कार्रवाइयाँ कर रहे हैं। आज एक नाज़रीन शेखुपुरा में बड़ी कार्रवाई हुई है और इस कार्रवाई के अंदर 226 क्लाशनकोफ़ें, 800 खुदकार हथियार जो है ये बरामद किए गए हैं, 3000 गोलियां हैं, 700 बंदे गिरफ्तार हुए हैं, 170 मुकदमात दर्ज किए गए हैं। तो यह नाज़रीन इस वक्त चल रहा है पाकिस्तान के अंदर। दूसरी जानिब नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि ये तो चलें वो सियासी मामलात हो गए कि इलेक्शन जो है वो 2 दिन के फासले पे है, तो उस वजह से बदअमनी फैलाने की शरपसंद अनासर कोशिश कर सकते हैं और दीगर जो दहशतगर्द अनासर हैं वो पाकिस्तान की इन हालात का भरपूर फ़ायदा उठाने की कोशिश कर रहे हैं। नाज़रीन, सवाल ये पैदा होता है कि ये सब हो कहाँ से रहा है? हर किसी को पता है कि अफ़गानिस्तान से दहशतगर्द ऑपरेट हो रहे हैं। नाज़रीन, पहली मर्तबा पाकिस्तान, चाइना और ईरान, ये तीनों हमसाया मुल्क हैं अफ़गानिस्तान के, और इन तीनों ममालिक की जानिब से अफ़गान हुकूमत को वाज़ेह तौर पे कान लाल करते हुए कहा गया है कि दहशतगर्दों की सरपरस्ती बंद करो। दहशतगर्दों की जानिब से जो कुछ उनको सहूलियात तुम दे रहे हो, मजबूरन फिर इन ममालिक को अफ़गानिस्तान के अंदर तक कार्रवाइयाँ करनी पड़ेंगी। नाज़रीन, ये पहला मौका है चाइना की जानिब से, पाकिस्तान की जानिब से और ईरान की जानिब से मुश्तरका तौर पे अफ़गान तालिबान की हुकूमत, जो हमेशा मुसलसल झूठ बोलती आ रही है, जो उनके तर्जुमान के हमेशा मुसलसल झूठ बोलते आ रहे हैं जी कि दहशतगर्दों के ठिकाने तो पाकिस्तान के अंदर हैं, वो तो वहाँ से ऑपरेट हो रहे हैं, अफ़गानिस्तान से तो होता कुछ नहीं। अभी 2 दिन पहले एक रिपोर्ट आई थी जिसमें नूर वली खान, जो टीडीपी का कमांडर है, उसको तनख्वाह इनकी जानिब से, अफ़गान हुकूमत की जानिब से दी जाती है। और नाज़रीन, और तो और दहशतगर्दों की कुछ तस्वीरें और कुछ दहशतगर्द ग्रुप जो हैं उनकी वीडियो सामने आई हैं। उन वीडियोस के अंदर देखा जा सकता है कि अफ़गान तालिबान के पास उनके ज़ेर कब्ज़ा मौजूद जो असलहा और गोला बारूद है वो इस्तेमाल हो रहा है और उसके बाद पाकिस्तान को नंगी धमकियाँ दी जाती हैं। नाज़रीन, सवाल ये पैदा होता है कि ये सब कुछ हो क्यों रहा है?
افغان حکومت ایک طرف تو کہتی ہے کہ ہمیں دنیا تسلیم نہیں کر رہی، مظلومی کا ڈرامہ کرتی ہے، دوسری جانب آس پاس کے جو ممالک ہیں اس میں امریکہ اور بھارت کے کہنے پر دہشت گرد عناصر کو اسلحہ اور گولہ بارود فراہم کیا جا رہا ہے۔ امریکہ جو ہے وہ 2 دن پہلے امریکہ کی ایک رپورٹ آئی تھی جس میں انہوں نے کہا جی کہ القاعدہ کے دہشت گرد جو ہیں وہ وہاں پہ چھپے ہوئے ہیں، تو وہ یہ کر رہے ہیں، وہ کر رہے ہیں۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب امریکہ افغانستان سے گیا تھا 30 اگست 2021 کو، تو وہ وہاں پہ کیا چھوڑ کے گیا تھا ناظرین؟ 7 ارب اور 12 کروڑ ڈالر کا اسلحہ۔ 7 ارب 12 کروڑ کا اسلحہ، یہ تھوڑا اسلحہ نہیں ہے ناظرین، اس میں ہر طرح کا چھوٹا بڑا ہتھیار شامل تھا، اور یہ سارے کے سارے ہتھیار امریکہ یہاں پہ کیوں چھوڑ کے گیا تھا؟ تباہ بھی کر سکتا تھا، لیکن امریکہ کیوں چھوڑ کے گیا تھا؟ اسے پتا تھا کہ میں نے اپنے جو پے رول پہ کام کرنے والی دہشت گرد تنظیمیں ہیں ان کو میں نے ایکٹیو کرنا ہے آس پاس کے ممالک میں جو میری یہاں سے شکست کا باعث بنے ہیں۔ اور ناظرین اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ 19 جنوری، اس کے بعد 22 جنوری اور 29 جنوری کو جو پاکستان کے اندر دہشت گردانہ کارروائیاں ہوئی تھیں، اس کے اندر جو امریکہ کا افغانستان کے اندر چھوڑا جانے والا اسلحہ ہے وہ استعمال ہوا۔ اس کے اندر ناظرین M4 کاربین ہے، اس کے بعد سلیپنگ بیگز ہیں، اس کے علاوہ غیر ملکی اسلحہ، ہینڈ گرنیڈ اور دیگر تباہ کن جو بارود ہے وہ امریکی تھا۔ ناظرین جو دہشت گرد اس وقت یونیفارمز پہن رہے ہیں وہ یوں لگتا ہے جیسے امریکن فورسز ہے اٹیک کر رہی ہوتی ہیں۔ ناظرین اس وقت صورتحال یہ ہے کہ جو امریکہ یہاں پہ اسلحہ چھوڑ کے گیا تھا، یہ 7 ارب اور 12 کروڑ کا، یہ منتقل ہوا افغانستان کی افغان طالبان کی حکومت کو۔ اس کے بعد یہ دہشت گردوں تک پہنچا جس میں ٹی ٹی پی کے دہشت گرد، اس کے بعد BLF کے دہشت گرد جو پاکستان اور ایران کے اندر کارروائیاں کرتے ہیں، اب جو ہے وہ چائنا کے علاقوں کے اندر بھی یہ دہشت گرد گھسنا شروع ہو چکے ہیں۔ تو ناظرین اب جو ہے وہ یہ جو آج بھی ایک بڑی کارروائی ہوئی ہے اس کے اندر بھی یہی دہشت گرد گروپ شامل ہے، اور ان کی جانب سے یہ کارروائی کرنے کا مقصد بالکل واضح پاکستان کے اندر انارکی پھیلانا، پاکستان کے اندر دہشت زدہ ماحول کو فروغ دینا ہے۔ ناظرین امریکہ مجموعی طور پہ دیکھیں تو 4,25,000 جو ہتھیار ہیں وہ ان کو دیے گئے تھے افغانستان کے اندر، لیکن جب وہ چھوڑ کے گئے تو 3 لاکھ ہتھیار وہ چھوڑ کے گئے ہیں۔ اب وہ 3 لاکھ ہتھیار جو ہے دہشت گردوں کے پاس پہنچ رہا ہے، اور پراپر طریقے سے پہنچ رہا ہے، افغان حکومت کی مکمل سرپرستی میں پہنچ رہا ہے۔ اسی لیے پاکستان، چائنا اور ایران نے انٹیلیجنس شیئرنگ کے بعد واضح طور پہ آخری وارننگ دی ہے کہ جلد از جلد ان کے خلاف قانونی کارروائی، ان کے خلاف کارروائی عمل میں لائی جائے، اگر نہیں تو پھر پاکستان اور چائنا اور ایران یہ ان کے خلاف کارروائی افغانستان کی سرزمین پہ کر سکتے ہیں۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ جو لوگ یہ ولاگ بنا رہے ہیں وہ جناب بڑا وہاں پہ تیل کے خزانے نکل آئے ہیں، تو فلانا ہو گیا تو فلانا ہو گیا۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ چائنا نے وہاں پہ اگر کام کرنا ہے تو چائنا کو بھی ڈیفینیٹلی ویسا ماحول چاہیے۔ اگر چائنا کو بھی وہاں پر بہتر زندگی دینے کے جو انہوں نے اقدامات شروع کیے اس کے مقابلے میں پاکستان کی طرح ان کو بھی دہشت گردی ملے گی، تو پھر وہ بھی جو ہے وہ کتنا عرصہ ان کے لیے کام کر سکیں گے، کتنا عرصہ ان کے لیے کام کر سکیں گے۔ تو ناظرین ایک تو پاکستان کے خلاف دہشت گرد جو بلکہ عالمی سطح پر ڈکلیئر ہو چکی ہے بھارت کی خفیہ ایجنسی، وہ اب عالمی دہشت گرد بن چکی ہے جو دیگر ممالک کے اندر دہشت گردی کرواتی ہے، دہشت گردوں کو سپورٹ کرتی ہے۔ ایک تو وہ، اور دوسرا امریکہ جو ہے وہ یہاں پہ اسلحہ چھوڑ کے جانے کا مقصد اس کو خطے کا بدامنی کا شکار کرنا تھا، جو وہ کرنے میں بہت حد تک کامیاب ہو رہا ہے۔ پاکستان کے اندر اس طرح کا ماحول بن چکا ہے ناظرین کہ جلد از جلد جو ہے وہ الیکشنز بہت پہلے ہو جانے چاہیے تھے تاکہ ایک پراپر طریقے سے سیٹ اپ جو ہے وہ آگے چلایا جاتا ہے، لیکن انفارچونیٹلی پاکستان کے جو کرتا دھرتا ہے، پاکستان کے جو منصوبہ ساز ہیں، ان کی آپ ہٹ دھرمی کہہ لیجئے یا پھر معاملہ فہمی کہہ لیجئے، یہ کیا ہے، یہ اس طرح کے حالات سے پاکستان دوچار ہوا ہے کہ اب دہشت گردوں کو دوبارہ سے پاکستان کے خلاف منظم قسم کی کارروائیاں کرنے کا موقع مل گیا۔ اب پاکستان کو جو ہے وہ اس سلسلے میں کافی قربانیاں بھی دینی پڑی ہیں۔ اب وطن کے بیٹے آج بھی 10 جنازے جو ہے وہ ڈیرہ اسماعیل خان سے اٹھے ہیں، روزانہ کی بنیاد پہ دہشت گردوں کی کارروائیوں میں لوگ شہید ہو رہے ہیں، تو یہ چیزیں جو ہیں وہ ان پہ کڑی نظر رکھنے کی ضرورت تھی۔ بہرحال اب بھی جو ہے وہ فوری طور پہ ان چیزوں کو کنٹرول نہ کیا گیا تو معاملات کافی زیادہ خراب ہو سکتے ہیں۔ آئے روز دہشت گردوں کی جانب سے پاکستان کے اوپر اٹیک کرنا یہ ایک بہت بڑی خطرے کی علامت ہے۔ دشمن جو ہے وہ مکمل طور پہ ایکٹیو ہو چکا ہے۔
اب پاکستانی عوام کو بھی تھوڑا ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا پڑے گا، نہ کہ یہاں پہ کوئی چیز ہوئی ہے اور یہاں پہ جو ہے وہ آپ اپنے پاکستان کے خلاف ہی پراپوگنڈا شروع کر دیں۔ اگر کوئی اس طرح کے کر رہے ہوتے ہیں تو ان کو ڈسکریج کرنا چاہیے، نہ کہ انکریج۔ ناظرین، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔